पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तैयबा अवान है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। नाज़रीन, 2025 में बहुत से नुकसानात हुए और उन नुकसानों में कितनी जानें जो है इंसानी जाने गई। लेकिन 2026 का सबसे बड़ा नुकसान कल कराची में हुआ। कराची में गुल प्लाजा में आग लगी। कितने लोग शादी की शॉपिंग के लिए गए थे, कितने लोग जो है वो रेगुलर शॉपिंग के लिए गए थे और कई शॉपकीपर्स भी उसमें झुलस कर राख हो गए। हमारे साथ कराची की रिपोर्टर खतीजा राठौड़ मौजूद है, जो कि चैनल 5 की एंकर है। इनसे बात करते हैं कि इस टाइम वहाँ की सूरत हाल क्या है, आग पर काबू पाया गया या नहीं। अस्सलाम वालेकुम खतीजा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम। मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा खतीजा, मुझे क्या बताएगा कि गुल प्लाजा में आखिरकार आग लगी कैसे है? देखिए, ये बात है सैटरडे रात की। और 10 बजे के करीब जो है ये आग लगी। और इब्तदाई तौर पे ये बताया जा रहा था कि फूलों की एक दुकान थी जहाँ पे शॉर्ट सर्किट हुआ। और उसके बाद ये जी। आग मजीद फैल गई और कई दुकानों को जो है वो इसने अपनी लपेट में ले लिया है। इब्तदाई तौर पे अंदाजा लगाया जा रहा था कि 1,000 से 1,200 दुकानें जो हैं वो गुल प्लाजा में बनी हुई थी। मैंने खुद भी वो मार्केट विजिट किया है अपनी फैमिली के साथ, और एक दुकान के साथ दूसरी दुकान बिल्कुल ही जिसे कहते हैं कि करीब है या पास है। और जब आग फैली तो तमाम दुकानें जो हैं वो अपनी जद में आ गई हैं। और इब्तदाई तौर पे ये बताया जा रहा था कि 10 बजे जब ये आग लगी तो 10:30 बजे फायर ब्रिगेड की टीम्स आई, और एक फायर फाइटर जो है वो इसमें शहीद भी हो गया है, क्योंकि ओ, स्पेस नहीं थी। रेस्क्यू एहलकार वहां जा नहीं सके, तो आग पे फिल फौरी जो है वो काबू नहीं पाया जा सका। लेकिन साथ ही मैं आपके नाज़रीन को ये भी बताती चलूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी हुकूमत है सिंध में, उनकी भी नाअहली सामने आई है। क्योंकि जब रेस्क्यू के एहलकार पहुंचे तो ये भी इब्तदाई तौर पे बताया गया कि पानी नहीं था, और जिस प्रेशर से पानी डाला जा रहा था बिल्डिंग में वो काफी नहीं था। और 60 से 70 बंदा जो है वो इस वक्त गुल प्लाजा के अंदर मौजूद है। दुआएं जारी हैं अभी कि भी वो, मौजूद है? जी, अभी भी मौजूद हैं। और 25 अफराद जो हैं वो इसमें हलाक हो गए हैं, जाँ बहक हो गए हैं। बल्कि मजीद 60 से 70 अफराद जो है उन्हें रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही है। और ये भी बताया जा रहा है कि कुछ लोगों के जिंदा होने की जो है वो जो इंफॉर्मेशन है वो मौसूल हो रही हैं। लेकिन क्योंकि वक्त इतना गुजर चुका है, 40 घंटे से ज्यादा का जो वक्त है बहुत। वो गुजर चुका है, और अब जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो अब मेरे पास इत्तला आई है कि जो है आग पे वो काबू पा लिया गया है, और कूलिंग का सिस्टम जो है वो जारी है। गुल प्लाजा के साथ ही एक रिम्पा प्लाजा मार्केट है, उसकी भी दीवारें इससे मुतासिर हुई हैं। और अब सिंध कंट्रोल बिल्डिंग अथॉरिटी जो है वो देखेगी कि आया इसे मिसमार करना है या इसको रिस्ट्रक्चर करना है, क्योंकि जो 7 जो बिल्डिंग्स हैं वो भी इससे मुतासिर हुई हैं। और एक वाकया ऐसा भी अच्छा पेश आया कि खतीजा, देखा जाए तो 40 घंटे तक जो है गुल प्लाजे में आग रही और कई लोग जो है उनकी वीडियोस अब सामने आने लगी हैं कि वो दीवार के साथ जो थे वो दीवार के साथ ही चिपके रह गए। तो उन्हें फौरी रेस्क्यू आखिरकार क्यों नहीं किया गया? कई तो ऐसा रास्ता होगा, कोई खुफिया रास्ता, जहां से वो शॉपकीपर्स या शॉपिंग मॉल वालों को निकाला जाता। देखिए, जिस तरीके से वो बिल्डिंग तामीर की गई थी, वहाँ सेफ्टी एग्जिट जो है वो मौजूद नहीं थे। अच्छा, ये गवर्नमेंट की भी नाअहली है, इदारों की भी नाअहली है कि अगर किसी बिल्डिंग में जहाँ पे हज़ारों की तादाद में शॉप्स मौजूद हैं, जहाँ पे जो है वो क्लाइंट्स आते हैं अपनी खरीदारी के लिए, हम्म। तो वहाँ पे सेफ्टी और सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखना चाहिए था। लेकिन गुल प्लाज़ा में एक मेज़लाइन फ्लोर है, फिर आपका फर्स्ट फ्लोर आता है, फिर सेकंड और थर्ड। वहां से रेस्क्यू करना मुश्किल हो गया था, लिफ्ट के थ्रू रेस्क्यू किया जा रहा था, और इसी वजह से एक फायर फाइटर ने अपनी जान भी खो दी, क्योंकि चारों तरफ जो है वो आग इतनी शदीद फैली हुई थी कि उसकी तपिश से कोई फायर फाइटर यानी कि हम और आप जो है वो उसके करीब भी नहीं जा सकते थे। लेकिन जो पानी डालने की मशीनें हैं यानी वाटर ब्राउजर्स, उसका इस्तेमाल उस तरीके से नहीं किया गया जिस तरीके से किया जाना चाहिए था। कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है, 7 डिस्ट्रिक्ट में बटा हुआ है। लेकिन यहाँ पे जो इतलात मौसूल हो रही है वो ये थी कि 2 वाटर ब्राउजर्स जो है वो हमारे पास मौजूद है, जिसकी वजह से केएमसी पे भी तनकीद की गई, मुर्तजा वहाब पे भी तनकीद की गई। 18 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत कर रही है कराची में, लेकिन कराची का कोई पुरसाने हाल नहीं है। वो बेटे, हम्म। वो बुजुर्ग अफराद जो अपने घर की कमाई के लिए दुकानों में जाते थे, अब उनकी लाशें जो है वो सामने आ रही हैं, और 40 घंटे से जायद का वक्त गुजर गया है। उसके बाद आग पे जो है वो काबू पाया गया। कल रात भी हम वहाँ पे मौजूद थे, फजर में भी हमने जो है इसकी ट्रांसमिशन की अपडेट किया नाजरीन को। लेकिन
کئی جگہوں سے اگر اگر واٹر کینن استعمال کیا جاتا تھا تو دوسری جگہ سے جو ہے وہ آگ بڑک اٹھتی تھی، ایک جگہ پہ پانی پھینکا جاتا تھا تو دوسری جگہ سے جو ہے وہ شعلے نظر آتے تھے، اور ایک وقت یہ بھی ایسا بھی بتایا آیا۔ جا رہا ہے کہ جو فائر بریگیڈ تھی ان کا پانی بھی ختم ہو جاتا تھا 1-2 منٹ بعد. تو کیا اتنی فیسلٹیز، کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے، وہاں پر جی ایک پلازے میں آگ پر 40 گھنٹے بعد قابو پایا گیا؟ تب جی اس میں کس کی نااہلی سمجھتے کہ آخر کار اتنی جانیں جو گئیں وہ بچ سکتی تھی؟ کس وجہ سے بچ سکتی تھی؟ ہمیں کیا ایسے سیفٹی ٹرمز کرنے چاہیے تھے جس کی وجہ سے جو اتنی انسانی اچھا جانیں دیکھیے گئیں کئی بار جب ہم بچائی نے جا سکتی ریسکیو تھی؟ اہلکار سے بات کی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پانی کا فقدان جو ہے وہ سامنے نہیں آیا، یعنی کہ پانی کی کمی موجود نہیں تھی، لیکن جب ہم نے ان سے یہ پوچھا کہ 10 بجے آگ لگی اور آپ 10:35 پہ پہنچے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ ٹریفک راستے میں اتنا تھا کہ فائر بریگیڈ کا جو عملہ ہے وہ نہ پہنچ سکا۔ لیکن پھر ایک سوال یہاں پہ یہ بھی اٹھتا ہے کہ جب کوئی منسٹر، پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کا پروٹوکول گزرنا ہوتا ہے تو وہاں سے ٹریفک کلیئر کروا دی جاتی ہے، تو پھر یہ کس کا کام تھا کہ کراچی کی ٹریفک کو کلیئر کروایا جائے تاکہ فائر بریگیڈ کا عملہ جو ہے وہ بر وقت وہاں پہ پہنچتا اور لوگوں کی جو جانیں ہیں، جو قیمتی جانیں ہیں، وہ بچ جاتی، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ فائر بریگیڈ کے عملے میں بھی تاخیر ہوئی ہے اور پانی کا فقدان بھی سامنے آیا ہے، آل دو ریسکیو والے اس چیز کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ پانی کا کوئی فقدان نہیں تھا، 2 روز سے جو ہے وہ واٹر براؤزرز کا استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بات یہی ہوتی ہے کہ 40 گھنٹے گزر جانے کے بعد آپ نے آگ پہ قابو پایا، اور اب وہاں پہ کولنگ کا سسٹم جو ہے وہ جاری ہے۔ کوئی عام شخص اس عمارت میں طیبہ انٹر نہیں کر سکا کیونکہ اس کی تپش اتنی ہوں. تھی کہ کوئی شخص جو ہے وہاں جہاں نہیں سکتا تھا، اور اب یہ بھی بتایا اچھا جا رہا ہے کہ خدیجہ، کچھ کال ریکارڈنگ بھی موصول ہوئی ہیں جو کہ اندر سے لوگ کالز کر رہے ہیں، وہ ابھی تک زندہ جی ہیں، ان کی کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں، ایک افراد کی کال آئی تھی اپنے لوائقین کو، جس پہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ شاید یہ میری آخری کال ہو، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دیجیے گا کیونکہ اب بچنا مشکل ہے۔ یہ کل رات کے واقعے کی بات ہے، جس کے حوالے سے ہمیں یہ اپڈیٹ بھی آئی تھی، اور ایک ہمیں یہ بھی اپڈیٹ آئی تھی کہ ایک لڑکی ہے، اس کی شادی ہونے والی تھی اور وہ اپنی شادی کی شاپنگ کے لیے گل پلازا آئی تھی، اور اب تک جو ہے ہوں. اس کے لوائقین کا اس سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ تو ایک فرد کی، بالکل فرد واحد کی کال آئی تھی جنہوں نے اپنے لوائقین سے کانٹیکٹ بھی کیا ہے، اور فورنزک کے ذریعے CDR کے تھرو، کیونکہ جو لوائقین تھے انہوں نے اپنے نمبرز دے دیے تھے فیملی ممبر کے جو گل پلازا میں موجود تھے، تو وہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ 60 سے 70 بندہ اس وقت بھی گل پلازا میں موجود ہے، اور کچھ کا خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ ملبے تلے ہوں۔ چلیں، بہت شکریہ آپ کا خدیجہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. پلیز ہمیں تھوڑا سا اور مزید اس کی ڈیٹیلز آپ کچھ وقت تک بتا دیجیے گا کہ اب جو ہے 40 گھنٹے بعد کی سچویشن کیا ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو دوبارہ سے جوائن کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. تو جی ناظرین، ہمارے ساتھ خدیجہ راتھوڑ کراچی سے موجود تھی جنہوں نے وہاں پر ریکارڈنگ کی اور وہاں کی صورتحال کے بارے میں ہمیں آگاہ کیا. اللہ پاک سب کو اپنی پناہ میں رکھے، اور جتنے بھی لوگ ابھی اس ٹائم گل پلازا کے اندر موجود ہیں، اللہ پاک ان کو زندگی دے اور ان کو بآسانی جو ہے وہ باہر پہنچا دے. اب تو آگ پر قابو پایا جا چکا ہے. امید ہے کہ اندر جو لوگ پھنسے ہیں وہ زندہ صحیح سلامت باہر نکل آئیں. ویڈیو کے والے سے کہہ رہا ہے لازمی بتائیے گا. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.